बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बिल्कुल किसी किस्म की बातचीत करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा है कि यूक्रेन को अब दहशतगर्द स्टेट के तौर पर ट्रीट करेंगे और अब खौफनाक हमला और तबाहकुन मिसाइलों की बारिश जो है वो यूक्रेन पे होने जा रही है। अहम तरीन अहकामात रूसी सदर ने दे दिए, जिसके बाद वो अपने सदारती ऑफिस को क्रेमलिन से छोड़कर एक नामालूम मुकाम की जानिब चले गए। और नाज़रीन, बताया यह जा रहा है कि अगले चंद घंटों के अंदर एक बहुत ही खौफनाक हमला यूक्रेन के ऊपर होने वाला है। इसके साथ ही नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपना हाथ खींच लिया है और यूरोप से कहा है कि ठीक है, अब मेरी बात नहीं मानी तो भुगतो। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। आखिर रूस क्या करने वाला है और इस वक्त ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स क्या हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो काफ़ी जो है वो कशीदा होती दिखाई दे रही है, क्योंकि जो रूस और यूक्रेन के दरमियान बातचीत का दौर जारी था उसमें यूक्रेन ने समझ लिया था कि शायद जो रूस है वो बिल्कुल प्रेशर में आ गया है इस हमले के बाद, और अब जो है वो बिल्कुल हमारी शराइत मानेगा और हमारी शराइत के ऊपर जंगबंदी की जानिब बढ़ेगा। लेकिन रूस ने जब अपनी शराइत सामने रखी और कहा कि इन शराइत की बुनियाद पर हम हमला नहीं करेंगे और बात को आगे बढ़ाएंगे और जंगबंदी होगी, लेकिन नाज़रीन, उनकी जो मिलिट्री टीम थी जो नेगोशिएशन के लिए गई हुई थी वो वहां से वॉकआउट कर गई। जिसके बाद रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, अब बिल्कुल इनको एक दहशतगर्द स्टेट के तौर पर ट्रीट किया जाएगा। और उन्होंने कहा कि नाटो समेत कोई भी मुल्क अगर सामने आया तो फिर उन तमाम ममालिक को हम निशाने इबरत बनाएंगे। नाज़रीन, आज रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के तेवर काफ़ी ज़्यादा ख़राब थे। उन्होंने अहम मिलिट्री ऑफिशियल्स और अपनी जो टैक्टिकल जो कमांड यूनिट है, जो एटमी हथियारों खास तौर पे और सैनिक मिजाज यूनिट है, और उनके जो अहम कमांडर्स हैं और उनके जो चीफ हैं उनके साथ मुलाकातें की हैं। और मुलाकातों के बाद कुछ अहम तरीन अहकामात दे दिए गए हैं, जिसके बाद बताया गया है कि आज बिफोर टाइम, यानी अमूमन जो रूसी सदर हैं वो इतनी जल्दी ऑफिस से नहीं निकलते वो, लेकिन वो अपने ऑफिस से क्रेमलिन से निकले और उसके बाद उन्होंने कहा है कि वो अब कल एक अहम तरीन उनकी मीटिंग होने जा रही है, जिसके बाद यूक्रेन के ऊपर एक बड़ा खौफनाक हमला हो सकता है। नाज़रीन, बताया यह जा रहा है कि जो रूस है उसने तमाम तर अपने जो महफूज बनाए जाने वाले बंकर्स और एटमी हथियारों से बचाव के लिए जो महफूज बंकर्स थे जो बड़ी तादाद में, लाखों की तादाद में बनाए गए, उसमें अपने शहरियों को छुपने की वक्त ज़रूरत और फौरी तौर पे हिफाजती इकदाम जो है वो करने की हदायत जारी कर दी और उसकी एक्सरसाइजेज भी हुई हैं। लेकिन अब जो यूक्रेन है वो दूसरी जानिब शायद इस पर जश्न मना रहा है। आज व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो है उसने क्या किया कि उसने अपनी वो जो ड्रोन्स यूनिट ऑपरेट करने वाली यूनिट है उसके अफसरान को बुलाकर उसने इनामात दिए और आला फौजी एजाज़ात दिए कि आप लोगों ने बड़ा काम किया है, जो रूस के अंदर घुसकर आपने कार्रवाई की है, इसने रूस को हिला कर रख दिया। और नाज़रीन, ये बिलाशुबा एक बड़ी कार्रवाई और बड़ी मुनज़्ज़म कार्रवाई, जिसके बारे में बताया जा रहा है कि तकरीबन 8-9 महीने पहले इसकी प्लानिंग शुरू की गई थी और अब उसको एग्जीक्यूट किया गया है। लेकिन नाज़रीन, रूस आराम से नहीं बैठने वाला। रूस ने इससे पहले तैयारियां भी मुकम्मल कर ली और अब भी ये बताया जा रहा है कि रूस ने तकरीबन 120 के करीब सैटेलाइट्स जो हैं इन खास तौर पे ड्रोन्स के हमलों को कंट्रोल करने के लिए खला में भेजने का फैसला कर लिया। नाज़रीन, ये जो प्रोग्राम है ये खैर बड़े पैमाने पे अभी वैसे शुरू तो उन्होंने कर दिया, लेकिन ये 2027 तक मुकम्मल होगा कि इसके बाद जो ये सैटेलाइट्स हैं ये फौरी तौर पे जो भी रूस के ऊपर ड्रोन्स अटैक होंगे उन ड्रोन्स को फौरी तौर पे रोकेंगे और उन्हें बिल्कुल नाकारा कर देंगे। हमला करने से पहले ही उन्हें मुकम्मल तौर पे उनका जो मवासलाती सिस्टम है कमांड हेडक्वार्टर से मुकम्मल तौर पे वो काट दिया जाएगा। तो ये नाज़रीन रूस की जानिब से अब आने वाले जो खतरात हैं उनसे बचने के लिए किया जा रहा है। नाज़रीन, वैसे जो तरक्की याफ्ता कौमें होती हैं वो यही करती हैं कि जो खतरात पैदा होते हैं उस पर बैठ कर पीटने की बजाय वो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के वो क्या करते हैं कि जो उसकी जो गलतियां हैं उनसे सीखने की कोशिश करते हैं। और रशिया ने भी यही किया है। अब ये 120 सैटेलाइट्स जो हैं वो पूरे रशिया के अंदर और अहम तरीन रीजन्स के अंदर खला में भेजे जाएंगे और वहाँ पे ये ड्रोन्स सिस्टम जो भी वहाँ पे हमलावर होंगे उनको मुकम्मल तौर पे आउट ऑफ सर्विस कर देंगे। तो ये चीज़ चल रही है। दूसरी जानिब नाज़रीन,
جو امریکن پریزیڈنٹ ہے انہوں نے ایک بڑا بیان دیا ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ یہ ایک نہ ختم ہونے والی جنگ شروع ہو گئی ہے، تو اس سے امریکہ جو ہے وہ اپنے آپ کو الگ کر رہا ہے، امریکہ اس معاملے کے اندر نہیں پڑنا چاہتا۔ ہم نے جنگ بند کروانے کی کوشش کی تھی لیکن جنگ بند نہیں ہوئی ہے، تو اب جنہوں نے یہ غلطیاں کی ہیں وہ اس سے بھگتے ہیں۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب امریکہ پیچھے ہو جائے گا تو ناٹو جو ہے اس کی حیثیت کیا رہ جائے گی؟ اگر امریکہ کے بغیر ناٹو جو ہے وہ اس جنگ میں کودنے کی کوشش کرے گا یا ناٹو سے امریکہ اپنی دستبرداری کر لیتا ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو نیٹو ہے اس کی تقریباً جو 70% فنڈنگ ہے وہ امریکہ کرتا ہے، اور اگر یہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو پھر آپ یوں سمجھ لیجئے کہ یوکرائن جو ہے اس کو رشیا کے تباہی سے، رشین میزائل سے نہ تو کوئی بچا سکتا، اور دوسری جانب جو یوکرائن ہے وہ ایک جو منصوبہ اس کا ولادیمیر پوٹن کا ہے کہ پورے کے پورے یوکرائن کے اوپر قبضہ کرنا ہے، تو اب وہ ناظرین لگتا ہے کہ لمحات آنے والے ہیں۔ اس وقت بڑی تعداد میں ناظرین چائنا جو ہے اس نے ان کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا، اور چائنا نے پہلے تو کہا ہے کہ بات چیت کے ذریعے معاملات اگر حل ہوتے ہوں تو اس کو حل کیا جائے، لیکن اگر حل نہیں ہوتے تو پھر جو چائنا ہے انہوں نے کہا جی کہ لاکھوں کی تعداد میں ڈرون اس جنگ میں استعمال کرنے کے لیے ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے۔ تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی ہے چائنا کا اس طرح سے میدان میں آنا۔ اس کے بعد جو رشیا ہے اس کے ساتھ آپ کو بتائیں کہ ایران کا بڑا اہم کردار ہے، اور ایران کا ان کے ساتھ دفاعی معاہدہ بھی موجود ہے، تو جس کے تحت دونوں ممالک جنگی حالات میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے۔ اور ناظرین یہ بہت غیر معمولی اس وقت ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ ایک طرف تو ولادیمیر زیلنسکی اس کا جشن منا رہے ہیں جی کہ میں نے بڑا کام کیا ہے، لیکن دوسری جانب جو اس کے دروازے پہ ایک بڑی خوفناک موت آ کے کھڑی ہو چکی ہے اس کا اسے شاید اندازہ نہیں ہے۔ ناظرین، یورپی ممالک اس وقت اس پوزیشن میں قطعاً نہیں ہے کہ وہ رشیا کے ساتھ بہت لمبی جنگ لڑ سکے، کیونکہ ان کی اکانومی اس وقت شدید مسائل کا شکار ہے، اور برطانیہ خاص طور پہ جو کہہ رہے ہیں جی کہ ہم روس کے اوپر حملہ کرنے کے لیے اور روس کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہیں، تو ان تمام ممالک کی اگر اندرونی جو ڈیفنس ہے اس کو دیکھا جائے تو یہ سارے کے سارے چونکہ ناٹو کے اوپر اتحاد کرتے تھے کہ ہم ناٹو اتحادی ہیں، تو اس کی وجہ سے ہمیں جب بھی ضرورت پڑے گی تو پوری ناٹو فوج جو ہے ہماری حفاظت کے لیے پہنچ جائے گی۔ تو اب جو ہے وہ ان تمام ممالک کو جان کے لالے پڑے ہوئے کہ ناٹو کسے بچائے گا اور کسے چھوڑے گا۔ لیکن ناظرین، یہ جو ممالک ہیں ان کا ذاتی دفاع کی اگر بات کی جائے تو یہ رشیا کے چلائے جانے والے آرسینک میزائلوں کو روکنے کی نہ تو ان کے پاس کیپیبلٹی ہے، اور جس مقام پر وہ ہٹ کرنا چاہیں گے وہ کر پائیں گے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چونکہ رشیا جو ہے اس کے ذہن میں یہ بھی بات موجود ہے کہ ممکنہ طور پہ امریکہ کی جانب سے کوئی ڈبل گیم کی جا رہی ہو، تو امریکہ یعنی واشنگٹن کو ٹارگٹ کرنے کے لیے تقریباً 200 سے زیادہ ایٹمی ہتھیاروں سے انہوں نے نشانہ لے رکھا ہے، اور جو یورپ ہے اس کے بعد ناظرین برطانیہ ہے، اس کے پورے کے پورے جو یورپ اور برطانیہ کے ایریاز ہیں ان کو روس کے میزائلوں نے اس وقت میں ٹارگٹ پہ لیا ہوا ہے۔ ایک بڑی خوفناک اور تباہ کن جنگ ناظرین کسی لمحے بھی شروع ہو سکتی ہے، حالات بہت زیادہ کشیدہ ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کن سے کچھ اہم ترین ملاقاتیں آج رات کرنے والے ہیں، اور جو کل کا دن ہے وہ بڑا ہنگامہ خیز ہو سکتا ہے۔ اس وقت پوری دنیا کی نظریں اس چیز پہ جمی ہوئی ہیں کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ بے وقوفی میں جو ممالک ہیں وہ ایک تیسری عالمی جنگ کی جانب بھی بڑھنے سے گریز نہیں کر رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔